एक मिनट के लिए ज़रा सोचिए, क्या हो अगर एक ऐसा पर्सनल उस्ताद मिल जाए जो कभी थकता ही नहीं, जो कभी मसरूफ़ नहीं होता और जो कभी आप पर तनकीद नहीं करता। एक ऐसा मेंटोर जो 24 घंटे हफ्ते के 7 दिन सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोचता है, आपके मकासद, आपकी कमज़ोरियाँ, आपकी आदतें, सब कुछ जानता हो। अब सबसे हैरान कुन बात पता है क्या है? ऐसा उस्ताद अब कोई इंसान नहीं बल्कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। और इससे भी बड़ी बात, इसको आप खुद बना सकते हैं, खुद इंजीनियर कर सकते हैं। तो आज की इस तफसीली गुफ्तगू में हम यही जानने वाले हैं कि आज के दौर में एआई को सिर्फ इस्तेमाल नहीं करना बल्कि अपनी ज़रूरत के मुताबिक उसे डिज़ाइन कैसे करना है ताकि वो आपकी ज़िंदगी बदलने वाला एक पर्सनल मेंटोर बन सके। और देखिए, ये कोई ख्याली बात नहीं होगी बल्कि ये एक मुकम्मल अमली गाइड है। हम सबसे पहले देखेंगे कि असल मसला क्या है, फिर समझेंगे कि आखिर ये एआई मेंटोर होता क्या है, इसके बाद इसे बनाने का पूरा ब्लूप्रिंट देखेंगे, कुछ ऐसी मिसालें देखेंगे जिन्हें आप फ़ौरन इस्तेमाल कर सकते हैं और आखिर में मुस्तकबिल के इंतखाब पर बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला हिस्सा, मसला और मौका। आज हम में से तकरीबन हर कोई एआई इस्तेमाल कर रहा है, चाहे वो चैटजीपीटी हो, जेमिनाई हो या कोई और टूल। लेकिन एक सच है जिसे ज़्यादातर लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, और वो सच ये है कि आम एआई आम नताइज ही देता है। आप एआई से पूछें कि मुझे डिसिप्लिन सिखाओ, तो वो आपको वही 10 बातें बताएगा जो इंटरनेट पर हज़ारों ब्लॉग्स में पहले ही लिखी जा चुकी हैं। क्यों? अरे भाई, क्योंकि एआई को आपके बारे में कुछ नहीं मालूम, उसे नहीं पता कि आप हैं कौन। अच्छा, इस फ़र्क को ना एक सादा सी मिसाल से समझते हैं। देखिए, एक जो आम सा एआई है, उससे अगर पूछें कि टालमटूल से कैसे बचें, तो वो आपको 5 टिप्स की एक लिस्ट दे देगा। लेकिन एक पर्सनल एआई मेंटोर वो ये जानता होगा कि आप खास तौर पर मंगल को दोपहर में इस एक मुश्किल मीटिंग से ठीक पहले सबसे ज़्यादा काम टालते हैं, समझ रहे हैं? तो वो आपको उसी वक्त के लिए एक मखसूस हिकमत अमली देगा। आम एआई को आपकी पुरानी गलतियों का नहीं पता होता, लेकिन ये पर्सनल मेंटोर इन्हें याद रखता है ताकि आप उन्हें दोबारा ना दोहराएं। तो देखिए, मसला एआई का नहीं है, मसला है हमारे उसे इस्तेमाल करने के तरीके का। तो फिर इसका हल क्या है? हल है एक एआई मेंटोर। आइए समझते हैं कि एक आम चैटबॉट से किस तरह बिल्कुल मुख्तलिफ और कई ज़्यादा ताकतवर चीज़ है। एक एआई मेंटोर सिर्फ कोई चैटबॉट नहीं है, ये एक पर्सनलाइज्ड सिस्टम है। एक ऐसा सिस्टम जो आपके मकासद को याद रखता है, आपके रवैये को समझता है, आपकी तरक्की को ट्रैक करता है और सबसे अहम बात, ये वक्त के साथ साथ आपसे सीखता है और ख़ुद को बेहतर से बेहतर बनाता जाता है। और ये कोई मुस्तकबिल की टेक्नोलॉजी नहीं है, ये अभी हो रहा है। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये अंदाज़ा लगाया गया है कि 70% से ज़्यादा एआई इस्तेमाल करने वाले लोग इसे अपनी प्रोडक्टिविटी और ज़ाती तरक्की के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। लोगों ने इसकी ताकत को पहचानना शुरू कर दिया है और इसी वजह से अब एक नया ट्रेंड बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है, पर्सनलाइज्ड एआई सिस्टम्स। यानी एक ही एआई सब के लिए नहीं बल्कि हर इंसान के लिए एक अलग खास तौर पे डिज़ाइन किया गया एआई। चलें जी, अब आते हैं इस गुफ्तगू के सबसे अहम और अमली हिस्से पर, अपना मेंटोर बनाने का मुकम्मल ब्लूप्रिंट। ये 5 आसान मराहिल हैं। पहला, अपना मकसद वाज़े करें। दूसरा, अपना डेटा यानी स्याको सबाग इकट्ठा करें। तीसरा, सही प्लेटफॉर्म मुंतखब करें। चौथा, उसकी शख्सियत बनाएं। और पांचवा और सबसे अहम, उसके लिए मेमोरी हुक्स बनाएं। आइए इन सब को एक एक करके तफसील से समझते हैं। सबसे पहले मकसद। लोग सबसे बड़ी गलती यही करते हैं कि वो एआई बनाना शुरू कर देते हैं बगैर ये सोचे कि वो उससे हासिल क्या करना चाहते हैं। खुद से एक सवाल पूछें, मैं अपनी ज़िंदगी का कौन सा एक पहलू एआई की मदद से बेहतर बनाना चाहता हूँ? आम तौर पर ये 3 में से एक चीज़ होती है। कोई नई महारत सीखना जैसे कोडिंग, कोई मजबूत आदत बनाना जैसे रोज़ाना वर्जिश, या किसी मसले पर काबू पाना जैसे टाल मटोल। अब दूसरा कदम, डेटा यानी सियाको सबाक। याद रखिए, एआई जितना भी स्मार्ट हो, वो आपके दिए हुए डेटा पर ही चलता है। ये डेटा आपका रोज़मर्रा का मामूल, आपकी पिछली नाकामियां या आपका सीखने का अंदाज कुछ भी हो सकता है। एआई मेंटोर बनाने का पहला असूल यही है, सियाको सबाक ही सब कुछ है। और ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, रिसर्च से ये बात साबित हुई है कि जब एआई को ज़ाती सियाको सबाक फराहम किया जाता है तो उसकी तासीर सीधी सीधी 3 गुना बढ़ जाती है। जी हाँ, 3 गुना बेहतर नताइज।
اچھا، اب سوال یہ ہے کہ یہ مینٹور بنائیں کہاں؟ آج کل 3 بڑے راستے ہیں۔ پہلا کسٹم GPT جو نئے لوگوں کے لیے بہترین ہے۔ دوسرا جیمینائی ایڈوانسڈ جو پیچیدہ مسائل کو سمجھنے اور سیکھنے کے لیے بہت طاقتور ہے۔ اور تیسرا اوپن سورس ماڈلز، اگر آپ کو مکمل کنٹرول چاہیے، جیسے کہ وہ لوگ جو خاص ایپس بناتے ہیں۔ اس گفتگو میں ہم کسٹم GPT پر توجہ دیں گے کیونکہ یہ سب سے آسان اور قابل رسائی طریقہ ہے۔ اب آتے ہیں سب سے اہم اور زبردست ٹیکنیک پر، میموری ہکس، یعنی آپ ریفلیکشن لوپس بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہی وہ خفیہ جزو ہے جو ایک عام سے چیٹ باٹ کو ایک طاقتور مینٹور میں بدل دیتا ہے۔ مطلب AI کو صرف جواب دینا نہیں سکھانا، اس کو آپ کی پچھلی باتوں کو یاد رکھنا بھی سکھانا ہے، اور اس کے لیے آپ روزانہ چیک ان یا ہفتہ وار ریفلیکشن جیسے پرومپٹس بناتے ہیں۔ اور سنیے، تحقیق بتاتی ہے کہ جو لوگ AI کے ساتھ ہی ریفلیکشن لوپس استعمال کرتے ہیں نا، ان کا عادت بنانے میں کامیابی کا تناسب سیدھا 45% زیادہ ہوتا ہے۔ 45% یہ بہت بڑا نمبر ہے۔ چلیں اب کچھ ٹھوس مثالیں دیکھتے ہیں کہ یہ AI مینٹور اصل میں کام کیسے کرتا ہے۔ ہم ان تینوں کیٹیگریز کو دیکھیں گے جن کا ہم نے پہلے ذکر کیا تھا۔ مثال نمبر 1، کوڈنگ سیکھنا۔ آپ کا AI مینٹور روزانہ ایک چھوٹا سا ٹاسک دے گا۔ وہ آپ کی مخصوص غلطیوں کی نشاندہی کرے گا، جیسے کہ آپ بار بار سیمی کولن لگانا بھول جاتے ہیں، اور پھر خاص اسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے آپ کو مشقیں دے گا۔ یہ کسی بھی عام آن لائن کورس سے بہتر کیوں ہے؟ کیونکہ کورس سب کے لیے ایک جیسا ہوتا ہے، لیکن آپ کا AI مینٹور صرف آپ کے لیے بنا ہے۔ دوسری مثال، ورزش کی عادت ڈالنا۔ آپ کا AI صبح آپ کو ایک پیغام بھیجے گا۔ وہ آپ کے عام بہانوں کو پہچان لے گا، مثلاً آج بہت تھکاوٹ ہے، اور پھر آپ کو شرمندہ کرنے کے بجائے وہ منطق کا استعمال کرے گا اور بتائے گا کہ صرف 10 منٹ کی ورزش آپ کی توانائی کیسے بڑھا سکتی ہے۔ حالیہ اسٹڈیز کے مطابق AI پر مبنی یہ کوچنگ انسانی یاد دہانیوں سے زیادہ مؤثر ثابت ہو رہی ہے۔ اور تیسری مثال، ٹال مٹول پر قابو پانا۔ یہ صرف سستی نہیں بلکہ ایک گہرا نفسیاتی پیٹرن ہے۔ AI مینٹور آپ کے ٹریگرز کی نشاندہی کرتا ہے، بڑے اور مشکل کاموں کو چھوٹے قابل عمل اقدامات میں توڑتا ہے، اور اس کے پیچھے موجود جذباتی مزاحمت کو سمجھنے میں آپ کی مدد کرتا ہے۔ یہ وہ کام ہے جو کوئی عام موٹیویشنل ویڈیو کبھی نہیں کر سکتی۔ تو یہ سب دیکھ کر ایک بڑا سوال پیدا ہوتا ہے کہ مستقبل کیا ہے، اور اس مستقبل میں آپ کا کردار کیا ہوگا؟ اس ٹائم لائن کو دیکھیں۔ پہلے مرحلے میں لوگوں نے سیلف امپروومنٹ کے لیے AI استعمال کرنا شروع کیا۔ اب ہم دوسرے مرحلے میں ہیں جہاں پرسنلائزڈ AI کا رجحان عروج پر ہے، اور مستقبل قریب میں اندازہ ہے کہ ہر 4 میں سے ایک پروفیشنل کسی نہ کسی شکل میں AI مینٹور استعمال کر رہا ہوگا۔ فرق صرف یہ ہوگا کہ کچھ لوگ بنے بنائے ٹولز استعمال کریں گے اور کچھ لوگ اپنا AI خود ڈیزائن کریں گے۔ آخر میں سب سے اہم بات، AI ایک بہت طاقتور ٹول ہے، لیکن اصل طاقت AI میں نہیں، وہ آپ میں ہے۔ AI صرف ایک آئینہ ہے جو آپ کی سوچ کو کئی گنا بڑا کر کے دکھاتا ہے۔ اگر آپ اسے صحیح سوال دیں گے، صحیح سیاق و سباق دیں گے، تو یہ آپ کی زندگی بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب سوال یہ نہیں کہ AI استعمال کرنا ہے یا نہیں، اصل سوال یہ ہے، کیا آپ AI کو کنٹرول کریں گے یا AI آپ کو کنٹرول کرے گا؟ فیصلہ آپ کا ہے۔ اگر آپ اس گفتگو سے واقعی کوئی عملی قدم اٹھانا چاہتے ہیں تو آج ہی اپنا پہلا چھوٹا سا AI مینٹور ڈیزائن کریں، کیونکہ مستقبل ان لوگوں کا ہے جو ٹیکنالوجی کو صرف استعمال نہیں کرتے بلکہ اسے انجینئر کرتے ہیں۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور ٹیکنالوجی کی نت نئی خبروں، اردو ٹیوٹوریلز اور گائیڈ سے ہمیشہ اپڈیٹ رہنے کے لیے AI استاد پاکستان کے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ہمارے فیس بک صفحے کو فالو کیجیے، اور aiustad.p ویب سائٹ کو وزٹ کر کے وہاں سبسکرپشن باکس میں اپنا نام اور ای میل ہمیں بھیجیں تاکہ تمام نئی معلومات آپ کو براہ راست بغیر کسی تاخیر کے بھیجی جا سکے۔ ملتے ہیں اگلی بار کسی نئی اور تازہ ترین معلومات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس سیکھنے میں ہرگز کوتاہی مت کیجیے گا، کیونکہ مستقبل AI کا ہے۔